गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री आद गुरुवे नमः, जुगाद गुरुवे नमः, सद्गुरुवे नमः, श्री गुरुदेवे नमः। ओम श्री गुरुवे नमः। गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स। आज एक शॉर्ट स्टोरी आपके साथ शेयर की जा रही है, राजा की कुर्सी। ये एक काल्पनिक कहानी है। इसका किसी व्यक्ति विशेष के साथ कोई संबंध नहीं है। तो हमें कहानी शुरू करने की आज्ञा दीजिए। एक अब्दुल नाम का बहुत ही मशहूर कारपेंटर था और वो अपने बेटे के साथ क्या करता था, बहुत शानदार जो है वो कुर्सियाँ बनाता था। और वो और उसका बेटा कुर्सी बनाने में बहुत माहिर था। यहाँ तक उनकी महारत थी कि अलग अलग देशों के जो राजा थे उनसे कुर्सी जो थे बनाते थे। और अब्दुल के पास जो था 2-2 साल तक का टाइम नहीं होता था। वो सिर्फ बनाता ही राजाओं की कुर्सियाँ थी, आम व्यक्तियों की कुर्सियाँ नहीं बनाता था। वो और उसका बेटा जो था वो अपनी मिडिल क्लास लाइफ से खूब इंजॉय कर रहा था, राजाओं की कुर्सियाँ बनाते थे। उनका ग्रैंडसन था हबीब। हबीब जो होता है वो बोलता है, दादू जान कहते हैं हाँ, कहते हैं आपने कितने राजाओं की कुर्सियाँ बनाई। तो अब्दुल्ला जो है अब्दुल है वो बोलते हैं मैंने कम से कम 100-150 राजाओं की कुर्सियाँ बनाई है। तो यहाँ पे हबीब बोलता है अब दादू जान, क्या आप अपने लिए एक भी कुर्सी नहीं बना सके। यहाँ पे जो है अब्दुल वो एक लंबी सांस लेता है, कहता बेटा हम लोग मिडिल क्लास हैं, हमारा काम है नौकरी चाकरी करना, लोगों के लिए कुर्सियाँ बनाना, हम अपने लिए कुर्सियाँ नहीं बना सकते। और यहाँ पे जो हबीब है वो अपने दादू जान से जिद करता है कि दादू जान मुझे जो है आप एक राजा की कुर्सी बना के दीजिए। तो यहाँ पे जो अब्दुल होता है अपने ग्रैंडसन को समझाता है कि बेटा राजा की कुर्सी जो है हम बना सकते हैं, लेकिन उसके योग्य बनना हमारे बस की बात नहीं है। हम लोग मिडिल क्लास बंदे हैं, हमारी अपनी मजबूरियां होती हैं, अपनी ज़रूरतें होती हैं, अपने लालच होते हैं, हम उससे आगे नहीं जा सकते। मेरे दादा के दादा ने भी कुर्सियाँ बनाई हैं, मैं भी बना रहा हूँ, तेरा बाप भी कुर्सियाँ बना रहा है, तू भी कुर्सियाँ ही बनाएगा, आगे तेरे बच्चे भी कुर्सियाँ बनाएंगे। क्योंकि एक रीत चली आ रही है, राजा का बेटा राजा, नाई का बेटा नाई, मोची का बेटा मोची, और ऑफिसर का बेटा ऑफिसर। ये ऐसा ही चलता आ रहा है और ये ऐसे ही चलेगा। अब हबीब था, कहते हैं बाल हट, राज हट और त्रिया हट। ये 3 हट जो होते हैं ये बहुत मशहूर होते हैं। जब राजा अड़ जाए, जब बालक अड़ जाए या स्त्री अड़ जाए तो फिर ब्रह्मा जी भी उसका कुछ नहीं कर सकते। अब हबीब जो था वो अपने दादू जान के साथ अड़ गया कि दादू जान हम तो खाना नहीं खाएंगे जब तक आप हमारे लिए एक राजा की कुर्सी नहीं बनाओगे। तो इधर से अब्दुल ने अपने बेटे को बोला कि भी आप हबीब को समझाओ। लेकिन हबीब इकलौता बेटा था और अपने बाप का प्यारा था। बाप जो होता है वो अपने आप को बेच देता है लेकिन बच्चे की इच्छा ज़रूर पूरी करता है। उसने बोला कि अब्बा जान, अगर हबीब इतनी जिद करता है तो आप कुर्सी बना दो ना। आपने 150 राजाओं की कुर्सी बनाई है, तो क्या अपने ग्रैंडसन के लिए कुर्सी नहीं बना सकते। यहाँ पे अब्दुल बोलता कि बेटा तेरे को नहीं मालूम, इन कुर्सियों के पीछे बहुत कुछ और कीमतें देनी पड़ती हैं। ये हबीब तो भी बच्चा है, तू समझ। तो यहाँ पे हबीब का जो फादर होता है वो भी अपने पिता के साथ अड़ जाता है कि नहीं, मेरे बेटे ने एक छोटी सी बात बोली है, 13-14 साल का बच्चा है तो आप उसकी जो है इच्छा पूर्ति करो। खैर, अब वही सिस्टम होता है कि वो एक जो है अब्दुल जो है एक नकली कुर्सी जो है वो बनाता है। तो उसके ऊपर वो सोने के जो है कील नहीं लगाता, वो पीतल के कील लगा देता है। और उस पर जो है शेर की खाल नहीं लगाता, गिदड़ की खाल लगा देता है। तो वो हबीब को बोलता है बेटा
یہ تیری راجا کی کرسی تیار ہو گئی، یا تو اس کے اوپر بیٹھ سکتا ہے۔ لیکن حبیب جو ہے وہ چاہے مڈل کلاس تھا، لیکن جو مڈل کلاس کو ایک ٹیکہ لگا ہوتا ہے ریپلیکا کا، چاہے وہ ریپلیکا گھڑی ہے، چاہے ریپلیکا جو ہے برانڈڈ کپڑے ہیں وہ پہننے کا، لیکن وہ ضد پہ اڑ گیا، کہتا جو ابا جان دادو جان آپ میرے کو کرسی بنا کے دو گے، وہاں پہ گیدڑ کی کھال نہیں چاہیے، گیدڑ کی کھال پہ تو ہمارے باپ دادا بیٹھتے آئے ہیں، مجھے شیر کی کھال والی کرسی چاہیے اور اس کے اوپر سونے کی کیلیں لگیں گی۔ اب بچہ ضد پہ اڑ گیا، اور بچے کا باپ جو تھا وہ بھی ساتھ میں ہو گیا، تو عبدل جو ہے باپ بیٹے کی اچھا کے آگے اس نے سر جھکایا، اس نے بڑے کنٹرول ریٹ کے اوپر جو ہے شیر کی جو ہے کھال منگوائی، سونے کے کیل جو تھے وہ بھی منگوائے، اور اس نے پھر اسے سمجھایا کہ بیٹا حبیب، یہ جو کرسی جو ہوتی ہے راجا کی کرسی، اس کے پیچھے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، یہ صرف کرسی نہیں ہوتی، اگر صرف اس کا پرائز ہوتا تو عام جنتا کے لوگ بھی میرے کو اس کا پرائز دے سکتے تھے، اس سے 10 گنا پرائز بھی دیں، لیکن یہ میں کرسی ان کو نہیں دیتا، اس کے کچھ کارن ہیں، گپت رہسیہ ہیں۔ لیکن حبیب ہے کہ مانیں گے نہیں، تو خیر عبدل نے جو ہے اپنے کارپینٹری کے ہنر کو آگے ظاہر کیا، اور 2-3 مہینے میں لگ کے بڑی شاندار زبردست ایک کرسی بنائی، اور وہ کرسی جو تھی وہ ایسی تھی کہ کوئی بھی راجا اسے خرید سکتا تھا۔ اس نے بولا حبیب بیٹا، یہ کرسی جو ہے یہ میں نے تیرے کو بنا دی ہے، لیکن اس کے اوپر بیٹھنا مت۔ حبیب جو ہے وہ ماننے والے دن پیدا ہی نہیں ہوا، وہ بچہ کیا جو ضد نہ کرے، حبیب اس کرسی کے اوپر بیٹھتا ہے، اور بیٹھتے ہی جو ہے اچانک وہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ بے ہوشی کی حالت میں اس کو جو ہے کسی ویکتی کے جو ہوتا ہے سدھ پروش ہوتا ہے اس کے درشن ہوتے ہیں، دیو پروش کے درشن ہوتے ہیں، تو وہ حبیب کو آشیرواد دیتا ہے، حبیب کو بولتا ہے بیٹا ابھی تو اس کرسی کے لائق نہیں ہے، اس سے پہلے تمہیں کئی جب تب کئی انوشٹھان کرنے پڑیں گے، اور میں ایک دیو پروش ہوں، میری یہ ڈیوٹی بنتی ہے کہ وہ میں تیرے کو جب تک اور انوشٹھان کرواؤں۔ ادھر سے وہی دیو پروش جو ہے وہ عبدل کو سپنے میں آتا ہے کہ اگلے 30 دن تک جو حبیب بے ہوش رہے گا، لیکن تم نے چنتا نہیں کرنی، اس کا انوشٹھان اور اس کی ٹریننگ جو ہے وہ چلے گی۔ خیر حبیب جو ہے وہ ابھی بے ہوشی کی حالت میں ہوتا ہے، لیکن اس کے سب کانشیس مائنڈ میں جو دیو پروش ہیں وہ اسے ہر پرکار کے انوشٹھان جو ہے وہ سکھانے شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ کہتے ہیں نا تپو راج راجو نرک، پہلے تپ کرنا پڑتا ہے تب راج ملتا ہے۔ اور مڈل کلاس میں جو یہ بچہ پیدا ہوا تھا اسے یہ نہیں معلوم تھا، یہ پرائز تو کرسی کا پے کرنے کے بارے میں سوچ رہا تھا، لیکن کرسی کتنی ویلیوبل ہوتی ہے، اس کی ویلیو کیا ہے، اسے ابھی سمجھنا باقی تھا۔ دیو پروش نے جو ہے اس کی 40 دن جو ہے اس کا جو ہے اس کو پراپر انوشٹھان کروائے، انوشٹھان کروانے کے بعد دیو پروش جو ہے اس کے جانے کے بعد 4 اور ویکتی آ جاتے ہیں۔ دیو پروش بولتا ہے حبیب یہ تمہارے 4 جو ہیں گرو ہیں، یہ ایک کا نام سام ہے، دوسرے کا نام دام ہے، تیسرے کا نام ڈنڈ ہے، چوتھے کا نام بھید ہے۔ یہ سام تمہیں سمجھائے گا کہ لوگوں کو کیسے سمجھایا جاتا ہے، اور جن کو سمجھ سے نہیں سمجھ آتی بات ان کو دوسرا ششیہ بتائے گا۔ سام کے بعد دام ہے کہ کسی کو کیسے پرائز دے کے اگر وہ بات نہیں مانتا تو اسے مولیہ دو، تو یہ تمہیں سارے گن بتائے گا۔ سام دام کے بعد ڈنڈ تیسرا گرو ہے، یہ تمہیں بتائے گا کہ جو پیار سے بات نہیں مانتے ان کو کیسے ڈنڈ سے ڈرایا جائے گا، اس کے بارے میں بھی پتہ ہوگا۔ جیسے کہ راجنیتی میں جو لوگ ہوتے ہیں رولنگ پارٹی کے لوگ سی بی آئی کو یوز کر کے اپوزیشن کے پارٹی کے کئی لوگوں کو دبا دیتے ہیں۔ سام دام ڈنڈ کے بعد بھید آئے گا۔ بھید ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی بات نہ مانے تو اس گروپ کے آپس میں ہی شترتا ڈلوا دی جاتی ہے، تو یہ 10 دن تک تیرے کو راجنیتی کی پراپر ایک ٹریننگ دے گئے۔ حبیب جو ہے وہ بولتا کچھ نہیں ہے، اور حبیب کے جو دیو پروش ہوتے ہیں وہ ماتا پتا کو بولتے ہیں کہ اس کے منہ میں دودھ اور پانی آپ ڈالتے رہنا، اس کا دھیان رکھنا،
चिंता की कोई बात नहीं है, अब आपके बच्चे ने जिद कर ली है तो इसे पता तो लगना चाहिए ना। उसके माता पिता जो है हाथ जोड़ते हैं कि जी हमें राजा की कुर्सी नहीं चाहिए, हमें बेटा दे दो। लेकिन कहते हैं ये तुम्हारा बेटा जिद्दी था, इसे समझ नहीं थी, ये समझता था कि राजा की कुर्सी मजाक है, उसे कोई भी कारपेंटर बना देगा, ऐसा नहीं होता। अब इस कुर्सी के साथ जो जो शक्तियाँ जुड़ी हैं उन्होंने अपना अपना काम करना है, तो ये बोल के देव पुरुष उनको आशीर्वाद देता है और वहाँ से चला जाता है। अब 10 दिन की ट्रेनिंग जो साम दाम दंड भेद की होती है, उसके बाद वहाँ पे एक शैतान आता है। शैतान आके सबसे पहले अब्दुल को दर्शन देता है। शैतान को वो प्रणाम करता है, कहता है देख तेरा बेटा जो है, तेरा जो ग्रैंड सन है वो राजा बनना चाहता है। राजा सिर्फ देवता के गुण से नहीं बनता, उसको शैतानी गुण भी हो चाहिए। तो अब इसकी 20 दिन जो है शैतान की ट्रेनिंग जो है वो मैं देने आया हूँ, और ये इस कुर्सी के साथ जुड़ा है, इसलिए इसको मैं शैतानी ट्रेनिंग दूंगा। तो यो हबीब को शैतानी ट्रेनिंग देनी शुरू कर देता है। शैतान शैतानी के सारे गुण जो है, गुर जो है, उसको सिखाता है। उसको एक चीज़ और बोलता है, कहता देख तेरे को मैं सारे गुर शैतानी के सिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले तुम्हें एक बात याद रखनी होगी, तुम्हें अपनी किसी को अपनी कमजोरी नहीं बनाना होगा, तुम्हें अपने दोस्तों को छोड़ना होगा, तुम्हें अपने रिश्तेदारों को छोड़ना होगा। ये शैतान बोल रहा था। और जो तुम्हारा अजीज़ होगा उसका खून मुझे पिलाना होगा। ये बात सुन के हबीब जो है वो घबरा जाता है, कहता है मेरे को राजा की कुर्सी नहीं चाहिए। लेकिन शैतान खींच के हबीब को थप्पड़ लगाता है, कहता तुम मिडिल क्लास जो हो, तुम हर चीज़ की एक्सपेक्टेशन तो करते हो, लेकिन किसी चीज़ की कीमत नहीं अदा कर पाते, ना ही आप डिज़र्व करते हो। अब तो जो ये तेरे को जो काम बोले हैं वो तुम्हें करने पड़ेंगे। खैर, शैतान जो है वो जो है हबीब मान जाता है कि मैं अपने दोस्तों को भी छोड़ दूंगा, अपने रिश्तेदारों को भी छोड़ दूंगा। और उसके बाद जो हबीब का एक छोटा भाई होता है वो उसका थोड़ा सा खून निकाल के शैतान को पिला भी देता है। लेकिन उसका भाई ठीक, जो शैतान उसके भाई को ठीक कर देता है। और अब जो था उसके पास काफ़ी जो थे गुर आ गए थे। अब उसे समझ आ गई थी कि राजा की जो कुर्सी होती है वो सिर्फ जो गुदगुदी जो मखमली जो है गद्दी नहीं होती, उस पर बहुत बड़े कांटे लगे होते हैं। अब उसके बाद एक देवकन्या आती है, वो उसे एक तलवार दे देती है। कहते हैं ये जो तलवार है ये हमेशा खून पिएगी, और चाहे तुम आम जनता का खून जो है वो करना, चाहे अपने शत्रुओं का खून करना, इससे इस तलवार का लेना देना नहीं है, लेकिन इसे तो खून पीना पड़ेगा। जिस दिन ये तलवार जो है क्या करेगी, तू इसका खून नहीं पिलाएगा ये तेरी गर्दन काट देगी। ये बात सुन के हबीब जो है थोड़ा घबराता है। लेकिन क्या बात होती है, अब जो है एक मिडिल क्लास व्यक्ति जिसे कि सपने में देखा था कि ये कुर्सी जो है उसके बाप दादा बना रहे हैं, तो वो भी उस पर बैठना चाहे, आज उसे पता लग गया कि ये कितना आसान हो, कितना डिफ़िकल्ट होता है राजा की कुर्सी पे बैठना। उतने में एक और देव कन्या आती है, वो थोड़ी सी क्रूप होती है। कहते आप देव कन्या हो लेकिन क्रूप हो। कहती मेरा नाम फेलियर है, मेरा नाम रिजेक्शन है, मैं जो है ह्यूमिलेशन और इंसल्ट हूँ। तुम राजा हो, कई बार तुम्हें फेलियर फेस करनी पड़ेगी, कई तुम्हें लोग रिजेक्ट करेंगे, कई बार तुम्हें जो है जनता से जो है वो रिजेक्शंस मिलेंगी, लेकिन तुमने अपनी कभी हार नहीं माननी। मैं तुम्हें ये समझाने आई हूँ। मीडिया में तुम्हारे खिलाफ लोग तरह तरह की बातें बोलेंगे, तुम्हें बदनाम करेंगे, लेकिन तुमने जो है अडिग रहना है। चाहे बोलो तो बेशर्म रहना है, चाहे अडिग रहना है, जो ऐसे भी आप तो समझो, तुमने ये मेरी बात को मानना है। तो उनको भी प्रणाम करता है। उसके बाद एक और देव कन्या आती है। कहते आप किस लिए आए हो? कहते मैं इसलिए आई हूँ कि मैं तुम्हें एक चाकू देने आई हूँ। बहुत सारे जो दूसरे राजा हैं, शत्रु राजा हैं, वो तुम्हारा नुकसान करने के लिए तो हमारे पास सुंदर सुंदर विष कन्याएं भेजेंगे, ताकि तुम उनके जो है उनके जाल में फंस के वो आपको मार दें। या कई बार क्या होगा, इसी देश में और कई लोग हैं जो तुम्हें अपने वश में करना चाहते हैं, वो विष कन्याएं भेजेंगे। लेकिन क्या है, तुमने ये जो चाकू मैंने दिया है, ये चाकू तुमने जब भी देखा कि विष कन्या आती है उसको मार देना है, इसका तुमने ध्यान रखना है। अब हबीब जो था, जो 14-15 साल का बच्चा था,
وہ اس کی میچورٹی لیول 28-30 سال کے ایک ویسے کا ہو جاتا ہے۔ وہ جب ہوش میں آتا ہے تو کرسی کے اوپر بیٹھتا ہے۔ جب وہ کرسی کے اوپر بیٹھتا ہے تو اس کے پتا جی، اس کے دادو جان سبھی اس کے پاس آتے ہیں کہ ہمارا بیٹا، کہتا کون بیٹا، کس کا بیٹا؟ اب میں صرف راجا ہوں، میں راج کروں گا۔ ہاتھ میں اس کے تلوار ہوتی ہے اور وہ جس کنٹری میں رہتا ہے اس کے راجا کے ساتھ یدھ کرتا ہے اور اس راجا کو یدھ میں ہرا دیتا ہے اور وہ وہاں کا راجا بن جاتا ہے۔ اور اب ایکسکیوز می، اب حبیب جو ہے وہ اس کے پاس دنیا کی ساری چیزیں ہوتی ہیں، بہت سارا محل ہوتا ہے، بہت سارا پیسہ ہوتا ہے، دھن دولت ہوتا ہے، پاور ہوتی ہے، لیکن حبیب کی عمر کے بچے جو کھیل کود کر رہے ہوتے ہیں، اپنے ماں باپ کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، حبیب ان سے ونچت ہو جاتا ہے۔ اسے صحیح معنی میں پتہ لگتا ہے کہ اس نے یہ کرسی لے کے جو غلطی کی، تبھی دیو پرش آتے ہیں۔ حبیب رونے لگ پڑتا ہے ان کے پاؤں میں پڑ کے، کہتا مجھے یہ کرسی نہیں چاہیے، میں دوبارہ سے اپنی اماں اور اپنے ابا جان کے پاس جانا چاہتا ہوں، اپنے دادو جان کے پاس جانا چاہتا ہوں، میں اپنے فرینڈس کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہوں۔ دیو پرش بولتے بیٹے یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ راجا کی کرسی ہے، اب یہ تمہیں مل گئی ہے، اب جب تک کوئی دوسرا راجا تمہیں مارے گا نہیں تب تک تمہیں یہاں پہ بیٹھنا پڑے گا۔ تو یہاں پہ اب حبیب مایوس ہو جاتا ہے، تو یہاں پہ یہ سٹوری ختم ہو جاتی ہے۔ اکثر بات ہوتی ہے ہم جن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں، وہ چیزیں جو ان کے پیچھے ہم پاگل ہوئے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز چاہیے چاہیے، اس کے لیے ہم لوگ بہت انمولیہ چیزیں جو ہوتی ہیں ان کو ہم لوگ کیا کر دیتے ہیں، پیچھے کر دیتے ہیں۔ لیکن جب جو چیز کے پیچھے ہم پاگل ہوتے ہیں وہ چیز ہمیں ملتی ہے، تب ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہم نے جو پایا، جو ہم نے کھویا وہ بہو ملیہ تھا، جو پایا وہ کچھ نہیں تھا۔ ہوپنگ یہ سٹوری کسی کے کو سمجھ آئے گی یا کسی کے کام آئے گی، لیکن ایک بات یاد رکھنا، مڈل کلاس ہونا الگ بات ہے، وہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے، لیکن مڈل کلاس کا اپروچ وہ ہمیں کبھی نہیں رکھنا چاہیے۔ یہ جیون ملا ہے اور صحیح معنی میں راجا کی کرسی بنانے سے اچھا ہے آپ کو راجا کی کرسی کے اوپر بیٹھنا چاہیے۔ اس کہانی میں ایک سائلنٹ پوائنٹ تھا، وہ یہ تھا جو عبدال نے حبیب کو نہیں بتایا تھا کہ راجا کی جو کرسی ہے وہ صرف راجا نہیں خریدتے تھے، کچھ بہت بڑے بڑے بگ بزنس ہاؤسز وہ کرسیاں خرید کے وہ آگے کسی کو راجا بنا دیتے تھے اور اسے کٹھ پتلی بنا کے اپنے اشارے سے اس کے دیش کو لوٹتے تھے، ایکسپلائٹ کرتے تھے۔ یہ چیز اس نے نہیں بتائی تھی، اور اب جو حبیب تھا وہ بھی کسی دھناڈیہ بگ بزنس ہاؤس کی کٹھ پتلی بن کے ان کے آگے ناچ رہا تھا۔ ہوپنگ یہ سٹوری کسی کو سمجھ آئے گی، کسی کے کام آئے گی۔ آل دا بیسٹ۔